बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने आज काबीना के इजलास में तमाम वज़रा को अगले 3 से 4 महीने के दौरान मुल्क से बाहर जाने पर रोक दिया है। कोई वजीर मुल्क से बाहर नहीं जाएगा। ज़राए के बताते हैं कि वज़ीर-ए-आज़म ने वज़रा को मुल्क से बाहर जाने के लिए इसलिए रोका कि इस वक्त मुल्क को मुख्तलिफ चैलेंजेस का सामना है। सबसे बड़ा और हुकूमत के लिए वबाले जान जो चैलेंज है वो मुआशी चैलेंज है। इसी मुआशी चैलेंज की नाकामियों का जिक्र करते करते इमरान खान वज़ीर-ए-आज़म बन गए। सब ने देखा कि इमरान खान ने मुस्लिम लीग नून के दौरे हुकूमत में मुआशी पॉलिसीज़ पर कैसे तनकीद की थी। ना सिर्फ तनकीद बल्कि मसावी प्लान्स भी शेयर किए जाते रहे। ये तक कहा गया कि कशकोल उठाकर बाहर मांगने नहीं जाएंगे। लेकिन जब इमरान खान वज़ीर-ए-आज़म बने तो फिर वही रोना शुरू हो गया जो माजी की सब हुकूमतें रोती आई हैं। कशकोल भी पकड़े और IMF का रुख भी किया गया और अब मिनी बजट की तैयारियां भी की जा रही हैं। मौजूदा मुशीर खजाना इसी साल जून में क्या फरमाते थे और अब क्या कह रहे हैं, सुनिए जरा। और यही नहीं बल्कि इमरान खान साहब तो हमेशा से शाही कल्चर, रकबा परवरी और रसूल इस्तेमाल करने के खिलाफ आवाज़ उठाते आए हैं। माजी में मुस्लिम लीग नून की तरफ से वज़ीर-ए-आज़म हाउस में इशाइया या ज़ोहराने पर इमरान खान ने शदीद तनकीद भी की। साबका हुकूमत के वज़ीर-ए-आज़मों के बैरूनी मुल्क दौरों पर अखराजात की फहरिस्तें बना कर शेयर भी की जाती हैं। किफ़ायत शारी के लेक्चर्स दिए गए। वज़ीर-ए-आज़म हाउस और गवर्नर हाउस की बिल्डिंग को तालीमी इदारों में बदलने के बुलंदबाज़ दावे भी होते रहे, मगर हुकूमत में आने के बाद ना तो किसी इदारे को दरसगाह बनाया गया और ना ही सरकारी दफातर का इस्तेमाल जो है वो ज़ाती मुफाद के लिए बंद हुआ। आज सामने आने वाली खबरों और तस्वीर में सबने देखा कि सदर पाकिस्तान डॉक्टर आरिफ अलवी के बेटे के कारोबार की तकरीबात गवर्नर हाउस में मुनाकिद की गई, बल्कि सदर आरिफ अलवी ने खुद भी शिरकत की। सोशल मीडिया पर तनकीद के बाद सदर पाकिस्तान आरिफ अलवी ने जगह के इंतखाब के फैसले को नाकिस फैसला करार दिया है। वो पार्टी जो आवाम को तब्दीली का ख्वाब दिखाती आई है वो हुकूमत में आई तो खुद ही तब्दील हो गई और इस बात का इकरार PTI के रहनुमा और गवर्नर पंजाब चौधरी सरवर ने लंदन में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान किया। क्या कहा उन्होंने, सुनिए। पार्टी रहनुमा अपनी पॉलिसीज पर तनकीद कर रहे हैं। करप्शन की स्टोरियां PTI हुकूमत की जीनत बन रही हैं। वादे ही हैं, वफा नहीं हो पा रहे। मुआशी सूरत हाल अब तर होती जा रही है। इसी सूरत हाल को पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने कुछ यूँ बयान किया है कि तब्दीली का असल चेहरा तारीखी महंगाई और बेरोजगारी। PTI के वज़ीर-ए-आज़म को ये क्यों लगता है कि आइंदा जो 3 से 4 महीने हैं आखिर क्यों इतनी अहमियत के हामिल हैं कि वज़रा को जो है वो अपनी जगहों पर होना चाहिए और मुल्क से बाहर ट्रैवल भी नहीं करना चाहिए। इसी पर बात करेंगे। मौजूद हैं सदाकत अली बाज़म। अब्बास साहब बहुत शुक्रिया शो में ज्वाइन करने के लिए, रहनुमा है PTI के। अब्बास साहब मुझे ये बताइएगा कि ये जो वज़ीर-ए-आज़म साहब की तरफ से हिदायत जारी की गई हैं वज़रा के लिए और वो कह रहे हैं कि 3 से 4 महीने बड़े अहम हैं और वज़रा जो हैं वो मुल्क से बाहर ना जाएँ, तो अखराजात कम करने की कोशिश है या फिर इसके पीछे कुछ और वजूहात हैं? वज़ीर-ए-आज़म गाए बगाए ऐसे ऑर्डर जारी करते रहते हैं, अपनी कैबिनेट को मज़ीद मेहनत करने का कहते रहते हैं और चूँकि ये सर्दियों का महीना है जिसमें पाकिस्तान में गैस के मसाइल भी हैं और ज़ाहिर है महंगाई का भी एक फैक्टर है और मईशत के जो मतलब एक इश्यूज़ लॉन्ग स्टैंडिंग चल रहे हैं उनकी वजह से वो ज़्यादा बेहतरी की परफॉर्मेंस और ज़्यादा अपने काम को फोकस, बिकॉज अब हम अगले साल में दाखिल होने लगे हैं और ज़ाहिर है हुकूमत ने जो डिलीवर करना है उस हवाले से बहुत सारी चीज़ें डिलीवर हो चुकी हैं, बहुत सारी होनी है और बहुत सारे प्रोजेक्ट्स जो है वो हम चाह रहे हैं कि इस बजट से पहले मैच्योर हो जाएं। इसलिए गवर्नेंस को बेहतर करना, परफॉर्मेंस को बेहतर करना और जो प्रोजेक्ट्स हैं मुख्तलिफ मिनिस्ट्रीज़ के उनको अपने लॉजिकल एंड तक लेके जाना। और मेरा ख्याल है कि ये अब खुशी की बात है कि प्राइम मिनिस्टर जो है वो अपनी कैबिनेट को मज़ीद प्रेशराइज कर रहे हैं कि वो और अच्छा डिलीवर करें। नहीं तो बात से मुझे ये बताएगा कि कुछ इस तरह की चेमगोइयाँ भी हो रही हैं कि मुआशी हालात इंतहाई अबतर हैं, हम बहुत ज़्यादा फाइनेंशियली नीचे आ चुके हैं और यही वजह है जो कि वज़ीर-ए-आज़म ये कह रहे हैं कि अगले 3 से 4 महीने जो हैं वो बड़े इंपॉर्टेंट हैं और वज़रा को भी कहीं बाहर नहीं जाना चाहिए। देखिए मईशत में मुश्किलात तो हैं, आप यानी एक डॉलर की डिप्रिसिएशन है, इस वक्त फूड का एक इंटरनेशनल बहरान है और हमारी मईशत ठीक होने की कोशिश हो रही है, पूरी कोशिश की जा रही है कि मईशत की बहाली हो और उस लिहाज से बहुत अच्छी पॉजिटिव्स भी हैं। एक्सपोर्ट आपकी बढ़ रही हैं। पहले 4 महीनों में जो 300 बिलियन का हमें टारगेट था एक्स्ट्रा, उससे एक्स्ट्रा रेवेन्यू आ गया है।
آپ کے ریمیٹنسز بھی بڑھ رہے ہیں, چیزیں بہت اچھی ہیں, لیکن بہت کچھ اور اچھا کرنے کی ضرورت ہے. تو ایسی کوئی خدا نہ خواستہ معیشت کے لیے کوئی ایسی کوئی الارمنگ سچویشن آنے والے دنوں میں تو نہیں ہے, لیکن پرائم منسٹر صاحب کنسرن ہیں, اور اگر منسٹرز کو وہ اپنے اپنے کام پہ مزید فوکس کرنے کے لیے اور مزید اس کو اویلیبل رکھنے کے لیے کہہ رہے ہیں, تو ایک یہ بھی وجہ ہے کہ ذرا یہ چھٹیوں کا بھی سیزن ہوتا ہے, آپ کو پتہ ہے دنیا میں یہ کرسمس ہالیڈیز ہوتی ہیں اور لوگ نکل جاتے ہیں, تو شاید پرائم منسٹر اس وجہ سے بھی ان کے پاس کوئی خبر ہو کہ کوئی منسٹر آگے پیچھے شاید اپنے فیملی کے ساتھ جانا چاہ رہے ہوں, تو اس حوالے سے بھی کوئی ایسی ہدایت جاری ہو سکتی ہے. اچھا, بات سے مجھے یہ بتائے گا کہ پی ٹی آئی نے جو ماضی کی تمام حکومتیں ان کے اوپر کرپشن کے الزام لگائے, پھر جب آپ الیکشن کیمپین کر رہے تھے تو تب بھی احتساب کا نعرہ, ایک سب سے بڑا نعرہ جو ہے وہ پی ٹی آئی کا ہوتا تھا, اور پی ٹی آئی اس نعرے کو بنیاد بنا کر جو ہے وہ حکومت بھی پی ٹی آئی نے بنائی. مجھے یہ بتائے گا کہ اب جب ہم موجودہ آڈٹ رپورٹ کو دیکھتے ہیں تو پتہ چلتا ہے کہ ماضی میں جو ہوتا آیا تھا اب بھی تقریباً ویسا ہی ہو رہا ہے. چینی کی خریداری میں ہم دیکھتے ہیں کہ اس میں 1 ارب 40 کروڑ, گھی کی خریداری میں 1 ارب 60 کروڑ, آٹے کی خریداری میں 9 کروڑ 35 لاکھ, اور اس طرح سے نیشنل ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی میں بھی, اور کرونا کے حوالے سے جو فنڈز ہیں اس کے حوالے سے بھی جو ہے بے ضابطگیوں کی خبریں ہمارے سامنے ہیں. تو مجھے یہ بتائے گا کہ یہ کیا پی ٹی آئی کرپٹ ہو گئی ہے, یا پھر حکومت کے ہاتھ سے معاملات نکل گئے ہیں اور کچھ ایسے مافیاز جو ہیں وہ آپریٹ کر رہے ہیں کہ حکومت بے بس ہے ان کے آگے؟ دیکھیں, ایک تو یہ ہے کہ کرونا کے حوالے سے بہت ساری irregularities جو ہے آڈٹ آبجیکشنز ہوئے ہیں. وہ آڈٹ پیراز اس لیے بنتے ہیں کہ جب آپ کی کوئی ایمرجنسی ہوتی ہے تو بہت سارے ایسے پروسیسز ہیں جن کو کٹ شارٹ کرنا پڑتا ہے. مثال کے طور پہ کوئی ٹینڈر کرنا ہے, اس کے بعد اس کا پروسیس ہے اور ڈیو ٹائم ہے, لیکن اگر آپ نے ویکسین منگوانی ہے تو ویکسین منگوانے کے لیے آپ کو تو اس کی, یا کوئی میڈیسن منگوانی ہے, کوئی ایسا اکوپمنٹ منگوانا ہے کرونا کے حوالے سے, تو اس میں بہت سارے ظاہر ہے پروسیجرل لیپسز آئے ہوئے ہوں گے, اور وہ ظاہر ہے اس کی آڈٹ کا ایک پروسیجر ہے اس میں آبجیکشن ہے. یہ بات میں ماننے کے لیے تیار نہیں ہوں کہ پی ٹی آئی گورنمنٹ جو ہے وہ, پہلی بات ہے کہ گورنمنٹ ہائر لیول پہ کوئی کرپشن کرے یا کسی طرح پی ٹی آئی کی گورنمنٹ کرپشن کو برداشت کرے. یہ ہو سکتا ہے کہ بہت سارے فنکشنریز ہیں, ایک سسٹم ہے جس کو ہم نے انہیریٹ کیا, کسی جگہ پہ کوئی irregularity ہو بھی سکتی ہے, کوئی میل پریکٹس ہو بھی سکتی ہے, لیکن یہ بات قوم تسلی کر لے کہ عمران خان کی حکومت کسی ایسے آدمی کو نہیں چھوڑے گی, اس کا تعلق چاہے پھر اس کو اس طرح سے فریز کر لیتے کہ کچھ بڑے اور طاقتور مافیاز جو ہیں وہ حکومت کے سامنے یا حکومت کے اندر جو ہیں وہ کام کر رہے ہیں اور حکومت ان کے آگے بے بس ہے, اور یہ ہم نہیں کہہ رہے, آپ کے وزراء یا وزیر اعظم صاحب خود بھی ان کا ذکر کر چکے ہیں. جملہ کچھ مافیاز کام کر رہے ہیں اور کچھ مافیاز حکومت کے اندر کام کر رہے ہیں. حکومت کے جو ہے نا اس کے نظام کے اندر تو مافیاز ہو سکتے ہیں جس کا پرائم منسٹر بھی ذکر کرتے ہیں, لیکن حکومت کا حصہ میرا خیال ہے میں بالکل ماننے کے لیے تیار نہیں ہوں کہ کوئی آدمی جو عمران خان صاحب کو جانتا ہو اور وہ با اثر ہو اور اس کو پتہ ہو کہ وہ کوئی غلط کام کرے گا جس سے ملکی خزانے کو نقصان ہوگا اور وہ عمران خان صاحب کے عطاب سے بچ سکے گا. میں نہیں سمجھتا کہ میری 3 سالہ جو حکومت کی جو میں نے ٹائم دیکھا ہے عمران خان صاحب کے ارد گرد جو میں نے ہوتا دیکھا ہے, میرا نہیں خیال کہ کسی کو کوئی ذرا سا بھی ڈاؤٹ ہے اگر وہ غلط کام کرے گا تو وہ بچ سکے گا. باقی یہ ایک اچھی بات ہے کہ لوگ جو ہے وہ اس کرپشن کو یا اس جو یہ پیسوں کا غلط استعمال ہے, حکومتوں کی اختیارات کا استعمال ہے, اس کو لوگ غلط سمجھتے ہیں. یہ بڑی اچھی بات ہے اور ہمارے یہ بیانیے کی جیت ہے کہ اگر لوگ اس چیز کو, ہم تو سمجھتے ہیں کہ قوم کی اخلاقیات اتنی مار دی گئی تھی کہ کرپشن کو لوگ برائی نہیں سمجھتے تھے. اگر آپ لوگ کرپشن کو برائی سمجھتے ہیں اور ہماری حکومت پہ سوال اٹھاتے ہیں تو میں سمجھتا ہوں کہ میری جد و جہد ہے وہ کامیاب ہو گئی ہے, اور اگر پاکستان سے کرپشن اپ روٹ ہوتی ہے تو میرا خیال ہے یہ بہت بڑی ایک ایول ہے جو پچھلے 30 سال سے اس ملک کو دیمک کی طرح چاٹ رہی تھی. آج لوگ ایسی بہت ساری چیزیں تھیں نا شاید جن کے بارے میں پی ٹی آئی کو یہ بھی کہا جاتا ہے کہ پی ٹی آئی کو جو بہت ساری چیزوں کے بارے میں اندازہ نہیں تھا, پر جب وہ حکومت میں آئے تو پھر ان کو پتہ چلا. مثلا اس کی مثال اس طرح سے لی جا سکتی کہ آپ لوگوں نے کہا کہ نہ ہی کشکول لے کر باہر جائیں گے, نہ ہی آئی ایم ایف کے پاس جائیں گے, لیکن پھر آپ کو دونوں کام کرنے پڑے. آپ کو کشکول لے کر باہر بھی جانا پڑا, آپ کو آئی ایم ایف جو ہے وہاں پر بھی جانا پڑا, اور پھر جن دوست ممالک سے رقوم لی گئی وہاں پر بھی جو رقم ہے وہ 4% سود سمیت واپس دینے کی شرائط پر لی گئی. شہباز شریف تو بڑے ہی خراب حالات کی طرف اشارہ کر رہے ہیں. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر اسی طریقے سے معاملات چلتے رہے تو آئندہ برس تو قرض پر سود کی ادائیگی کے بعد مزید قرض جو ہے وہ بھی لینا پڑے گا. دیکھیں عائشہ, فرینکلی جو آپ بات کر رہی ہیں پارٹلی صحیح ہے اور پارٹلی صحیح نہیں ہے. جب ہم گورنمنٹس کو اور ان انکمبنٹ گورنمنٹس کو کرٹیسائز کر رہے تھے تو ہم ظاہر ہے اپنا روڈ میپ دے رہے تھے کہ پاکستان ان وجوہات سے مشکلات میں ہے
اور اگر ہماری حکومت آئے گی تو ہم پاکستان کو ان مشکلات سے اس طرح نکالیں گے اور اس طرح ملک کو قرضوں سے آزاد کریں گے۔ میں آپ کو بڑی واضح مثال دیتا ہوں، جس سال ہم آئے تھے اس سال 18 ارب ڈالر کا خسارہ تھا کرنٹ اکاؤنٹ کا، اگلے سال 13 ارب ہو گیا اور اگلے سال 1 ارب ہو گیا۔ یہ جو خسارے کم کر رہے ہیں یا ملک کو قرضوں سے نجات دلا رہے ہیں۔ ہاں یہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ آپ نے آتے ہی بٹن کیوں نہیں بند کر دیا اور خسارے ختم اور ہم قرضوں کی ضرورت نہ پڑے، ایسا ہوتا نہیں ہے۔ بہت ساری چیزیں ایسی بھی ہے نا باز صاحب جس کے لیے بٹن کی ضرورت نہیں ہے، 3 سال ویسے بھی ہو گئے ہیں، بٹن کی ضرورت نہیں، کچھ چیزیں آپ کے ہاتھ میں بھی ہوتی ہیں، جس طرح وزیر اعظم ہاؤس، گورنر ہاؤس اور دیگر سرکاری عمارتوں کے حوالے سے بھی بلند و بانگ دعوے ہوتے رہے کہ اس کو یونیورسٹیز میں تبدیل کیا جائے گا، لیکن اس سے اپوزٹ ہم نے دیکھا کہ وہاں پر تو جو ہے یعنی آج کی مثال اگر ہم لے لیں، ہم دیکھتے ہیں کہ صدر پاکستان عارف علوی کے بیٹے کی کاروباری تقریب جو ہے وہ گورنر ہاؤس میں ہوتی ہے سندھ میں، اور وہاں پر صدر پاکستان صاحب خود شرکت فرماتے ہیں، تو پھر کیا یہ زیب دیتا ہے صدر پاکستان کو ایک کلیش آف انٹرسٹ کو نظر انداز کر دیں پھر بعد میں کہیں کہ فیصلہ غلط تھا یا جگہ کا انتخاب غلط تھا؟ اچھا عائشہ، آپ کے پروگرام میں یہ بات آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ جو وزیر اعظم ہاؤس میں جو یونیورسٹی بننی تھی اس کا ایکٹ ہماری ایجوکیشن کمیٹی سے نکل گیا ہے اور لہٰذا وزیر اعظم ہاؤس یونیورسٹی بننے جا رہا ہے، اس کے لیے بجٹ ایلوکیشن بھی ہوگی ہے۔ مری میں جو گورنر ہاؤس تھا وہ کوثار یونیورسٹی کا کیمپس بن چکا ہے اور جا کے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ مری میں جو گورنر ہاؤس تھا اس میں اب کوثار یونیورسٹی کے ٹورزم کی کلاسز شروع ہیں جو ہم نے بنائی ہے اور جس میں کلاسز شروع ہیں۔ اسی طرح باقی چیزیں بھی لائن اپ ہیں۔ اگر مجھے جو آپ نے انسیڈنٹ بتایا مجھے اس کے بارے میں پتہ نہیں ہے، لہذا آئی کی ناٹ کامنٹ آن دیٹ، لیکن اگر کوئی ایسی بات ہوئی ہے تو ضرور اس کی لاجک ہوگی، اور لاجک نہیں ہوگی تو پی ٹی آئی کو اس کو ایکسپلین کرنا چاہیے۔ جو آپ نے اسپیسیفک سچویشن کی بات کی ہے وہ میرے نالج میں نہیں ہے، لیکن یہ 2 باتیں میرے ذاتی نالج میں ہیں۔ ایک تو یہ کہ وہ یونیورسٹی پرائم منسٹر والی بننے جا رہی ہے اور مری والی یونیورسٹی۔ اچھا اب ایسے بھی ایک آخری سوال، گورنر پنجاب چودھری سرور صاحب کی جانب سے ایک بڑا امپورٹنٹ سٹیٹمنٹ سامنے آیا، انہوں نے کہا کہ پارٹی نے رسمی عہدہ دے کر سائیڈ لائن کر دیا، گورنر بننے کی ان کی خواہش نہیں تھی، تو آپ کی پارٹی کے لوگ جو ہیں وہ عمران خان صاحب کے اور پارٹی کے فیصلوں کو اب غلط قرار دے رہے ہیں۔ ایک طرف عثمان بزدار صاحب کو وزیر اعلیٰ بنا دیا جاتا ہے اور پھر جو لوگ کہتے ہیں کہ ان کا پارٹی میں کنٹریبیوشن ہے اور یہ ساری چیزیں ان تجربہ کار سیاستدانوں کو جو ہے وہ سائیڈ لائن کر دیا جاتا ہے، تو کیا وجوہات ہیں؟ دیکھیں یہ ایک انڈیویجول کا اپنا اس کا ایک سوچ ہوتی ہے۔ چودھری سرور صاحب یہ سمجھ سکتے ہیں کہ ہو سکتا ہے انہوں نے کوئی سینیٹر بنے تھے، وہ کوئی منسٹر بننا چاہتے ہوں گے، وہ وزیر اعلیٰ بننا چاہتے ہوں گے۔ میں نے ان کا بیان پڑھا ہے، انہوں نے کہا جب بندہ پارٹی میں ہوتا ہے تو پارٹی کی ضرورت ہوتی ہے، تو یہ پی ٹی آئی کی ضرورت تھی کہ ان کو گورنر پنجاب بنانا تھا۔ شاید چودھری سرور صاحب ہو سکتا ہے سی ایم بننا چاہتے ہوں، ہو سکتا ہے وہ وزیر بننا چاہتے ہوں، تو یہ تو ان کی اپنی خواہش ہے۔ میرا نہیں خیال کہ انہوں نے کوئی کمپلین کیا، کسی جگہ پہ بیرون ملک ان کو کسی نے سوال کیا ہوگا اور کسی جگہ پہ انہوں نے کہہ دی ہوگی، بات انفارمل تھی، لیکن کسی طرح میری ان سے کوئی 4-5 دن پہلے ملاقات ہوئی تھی، کسی طرح ایسی کوئی بات کہ جو پارٹی کی لائن سے ہٹ کے وہ بات کریں وہ نہیں ہے۔ لیکن مجھے لگتا ہے کہ یہ اتنی چھوٹی بات ہے کہ اس کو ڈسکس کرنا بھی کوئی ضرورت نہیں ہے کہ خدا نہ خاصہ وہ پارٹی سے کوئی ان کو ناراضگی نہیں ہے، وہ ان کی ذاتی ایمبیشنز ہیں اور ان ذاتی ایمبیشنز میں ہو سکتا ہے وہ اس سے بہتر کوئی جگہ یا اس سے کوئی ڈیفرنٹ جگہ چاہتے ہوں۔ وہ گورنر کی جو پوزیشن ہے وہ سیریمونیل ہے موسٹلی، وہ کوئی ایسی جگہ پہ انہوں نے کہا نا وہ کام کرنا چاہتے تھے۔ ٹھیک ہے صداقت علی باج صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، بہت شکریہ آپ کا جی۔ چھوٹا سا بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد کوئکلی واپس آتے ہیں ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک۔ کسی بھی شعبے کے ملازمین ہوں یا طلبہ پی ٹی آئی کی پالیسیز پر احتجاج کرتے ہوئے نظر آئیں گے۔ کبھی لیڈی ہیلتھ ورکرز کو دیکھ لیجئے، کبھی سکولز اور کالجز کے طلبہ، کبھی بلدیاتی حکومتوں کے ملازمین، کبھی انصاف کے حق کے لیے مظلوم لاشیں سڑکوں پر رکھ کر احتجاج کر رہے ہیں، اور تاجر برادری حکومت کے پہلے دن سے ہی سڑکوں پر احتجاج کر رہی ہے۔ آج حکومت کی پوائنٹ آف سیل کی پالیسی اور جبری سیلز ٹیکس پر صدارتی آرڈیننس کے خلاف انجمن تاجران پاکستان نے وفاقی دارالحکومت اسلام آباد کے سرینا چوک پر اپنے مطالبات کے حق میں احتجاجی مظاہرہ کیا ہے۔ انجمن تاجران نے وزیر اعظم ہاؤس کے سامنے دھرنے کا اعلان کیا تھا، تاہم اسلام آباد انتظامیہ کی جانب سے سرینا چوک پر کنٹینرز لگا کر روکنے کی کوشش کی گئی۔ ملک بھر سے آئے تاجروں نے اسلام آباد کے سرینا چوک پر احتجاج کیا اور پوائنٹ آف سیل پر ڈیوائس کا قانون ختم کرنے کا مطالبہ کیا۔ اسی دوران خبر آئی کہ آل پاکستان انجمن تاجران کے صدر اجمل بلوچ کی نظر بندی کے احکامات جاری کیے جا چکے ہیں، مگر پھر دیکھا کہ صدر انجمن تاجران نے اتحاد کے کارکنان سے خطاب کیا۔ تاجر برادری کا کہنا تھا کہ چھوٹے تاجروں کی سیل ٹیکس رجسٹریشن کا کام ناممکن ہے
उन्होंने मुतालबा किया कि 80 लाख ताजरों के लिए फिक्स टैक्स का निज़ाम जो है वो लागू किया जाए। ताजर बरादरी के मुताबिक जब तक वज़ीर-ए-आज़म हमारी बात नहीं सुनते हमारा एहतजाज जारी रहेगा। इसी पर बात करेंगे, हमारे साथ मौजूद हैं जी सदर ऑल पाकिस्तान अंजुमन ताजरान अजमल बलूच साहब। बहुत शुक्रिया अजमल साहब प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। अजमल साहब, सदारती ऑर्डिनेंस के जरिए एक चीज़ तय होती है, आप किन पॉइंट्स के ऊपर, मैं इसको इस तरह से फ्रेज करूँगी, किन पॉइंट्स के ऊपर आप ये कह रहे हैं कि ये सेल्स टैक्स जो है वो जबरी तौर पर लगाया जा रहा है? हुकूमत चाहती है कि तमाम जो लोग हैं वो टैक्स के दायरा कार के अंदर आएँ, तो इसमें क्या बुराई है आपके ख्याल में? देखिए जी, 3 पॉइंट्स हैं। एक पहला है जबरी सेल टैक्स की रजिस्ट्रेशन। ये 1990 का कानून है। अगर ये कानून अमल दरामद इस पे हो सकता होता तो मेरे ख्याल में परवेज़ मुशर्रफ साहब से ज़्यादा कोई ताकतवर हुकूमत नहीं थी जो कर लेती। ये नामुमकिन काम है। ताजर पढ़ा लिखा नहीं है और ये टेक्निकल ज़ुबान है, इसको नहीं समझ सकते। और दूसरी बात ये है कि इनकम टैक्स हम दे रहे हैं, FBR का कानून ये कहता है कि आपने टैक्स नहीं देना है, सेल टैक्स देना नहीं है, आपने सिर्फ रजिस्टर्ड होना है और ज़ीरो रेटेड रिटर्न आपने फाइल करनी है। और भाई हम कहते हैं कि आपका मकसद है कि हम इंपोर्टर को और मैन्युफैक्चरर को, जो ये FBR कहता है कि वहाँ पे जब आप 100 रुपए की चीज़ लाते हैं तो मिडल मैन 117 रुपए देकर आता है और वहीं पे टैक्स वसूल हो जाता है, वहाँ पे जमा होना चाहिए। FBR का कहना है कि ये वहाँ पे जमा नहीं होता, चोरी हो जाता है। और भाई इसका जिम्मेदार FBR का एहलकार है, हम नहीं है, वो वहाँ मौजूद है। ये हमें 80 लाख लोगों को मुसीबत में डाल के ये कहते हैं आप टेक्निकल बाबू रखें, टैक्स आपने नहीं देना, खाली रजिस्टर्ड हो, हमने उस चोर तक पहुंचना है। ओ भाई चोर 41,000 अगर आप उनको, मैं नहीं कहता कि कोई मैन्युफैक्चरर चोर है या इंपोर्टर चोर है, FBR चोर है। FBR का एहलकार वहाँ मौजूद है तो उसकी जेब पे डिवाइस लगाए। हम हमारी जेबों पे, हमारी दुकानों पे डिवाइस ना लगाएं। जब तक FBR के लोग सही नहीं होंगे ये सिस्टम ठीक नहीं हो सकता है। और जब IMF से मुआहदा कर लेते हैं कि लिटरेसी रेट हमारा देखें क्या है, ताजरों में तो 1% भी नहीं है। और भाई जब हम पढ़े लिखे नहीं है तो हमें क्यों ऐसी मुसीबत में, क्यों टेक्निकल ज़ुबान में? शौकत तरीन साहब तो समझ सकते होंगे। आज देखें शेख हफीज़ साहब यहाँ से चले गए, किसी ने नहीं पूछा कि आप क्या करते रहे और क्या के कितना नुकसान कर गए इस मुल्क का, और चले गए चुप करके थैला उठा के। इसलिए हम बार बार कहते हैं कि मुल्क का वज़ीर ख़जाना कौमी असम्बली का मेंबर होना चाहिए। अगर वो होगा तो लोग उसे सवाल करेंगे कि हमारा ख़जाना कहाँ खर्च हुआ है, कहाँ गलत खर्च हुआ है, हम जो टैक्स देते हैं वो कहाँ ज़ाया होता है। अच्छा अजमल बलूच साहब, आप कुछ तरीकाकार सजेस्ट कर रहे हैं कि ये इस तरीके से नहीं जी, इस तरीके से हो जाए तो बेहतर है। आप जिस तरीके से बता रहे हैं कि ये एक टेक्निकल चीज़ है जिसको तमाम ताजर भाई जो हैं वो नहीं समझ पाएंगे और वो एक बड़ी मुश्किल में पड़ जाएंगे। जी, दूसरी पॉइंट आप सेल पे डिवाइस लगाने की, हम इनको कहते हैं कि जो चेन्स हैं, जो ब्रांड हैं, जो माल हैं, वहाँ इन्होंने लगाए हुए हैं। वहाँ पे इनको जो अभी भी यकीन करें जहाँ जहाँ ये डिवाइसें लगी इनको नुकसान हो रहा है। FBR को, FBR के एहलकार खुद लोगों को बता आते हैं ऐसे कर लो, ऐसे कर लो, ऐसे कर लो। हमें सब पता है। FBR के लोग जब तक ठीक नहीं होंगे, FBR के लोग जब तक करप्शन नहीं करेंगे, तब तक ये सिस्टम कोई भी ले आए ये सिस्टम। ये अब IMF से मुआहदा कर लेते हैं। IMF कहता है बरतानिया के मुताबिक आप हमारे से मुआहदा करो, और फिर इम्प्लीमेंट किन को कराना है, जिनको पता ही कोई नहीं है कि ये मशीन क्या है। अब वहाँ पे मशीन आपने ख़रीदनी है, उसके ऊपर UPS आपने ख़रीदना है, फिर टेक्निकल बाबू आपने लाना है। और भाई आम दुकानदार ये नहीं कर सकता है, ये इनको पता भी है ये नहीं कर सकता है, लेकिन शायद इनकी मजबूरी, इन्होंने IMF से मुआहदा किया हुआ और हमारे ऊपर ये ज़बरदस्ती कदगन लगानी है। जो सदारती ऑर्डिनेंस में इन्होंने ये अभी बिल अब तो एक्ट बन गया, वो जितने बिल पास हुए उसके अंदर पुलिस के इख्तियारात FBR को, भाई पहले ही FBR सारा टैक्स चोरी कर लेता है, फिर आप पुलिस के जब इख्तियारात देंगे तो पुलिस के, आपको सबको पता है कि पुलिस से लोग क्यों पीछे हटते हैं, वहाँ क्या होता है। अगर FBR इस तरह इदारों को जब आप पुलिस के इख्तियारात देते जाएंगे तो इदारे तो तबाह हो जाएंगे। ऑलरेडी ये सारे इदारे 600 अरब रुपए के खसारे में, तो इनको ठीक करने के लिए पता नहीं कोई प्लानिंग नहीं है। मैं तो हैरान हो रहा हूँ कि तरीके इंसाफ की हुकूमत तो पढ़े लिखे लोगों की, हमसे जब ये लोग पहले मिलते थे तो हमें लगता था ये बहुत पढ़े लिखे लोग हैं, लेकिन मुशीर वही हैं जो पिछली हुकूमतों के निकले हुए हैं, वजीर वही है जो पिछली हुकूमतों, ये अपने लोगों को इस्तेमाल करते, कसम से इनसे बेहतर काम कर लेते। सही। अच्छा अजमल साहब, ये भी खबर आई कि आपकी नजरबंदी के अहकाम जारी हो गए हैं, तो खबर झूठी थी या अहकाम बाद में वापस ले लिए गए?
دیکھیے مجھے اس بات کا علم نہیں ہے، مجھے تو رات کو 1 بجے پتہ چلا کہ میڈیا پہ چل رہا ہے کہ آپ کے خلاف نظر بندی کے احکامات جاری کیے گئے. دیکھیں میں یہ نظر بندیاں میں بھگتا چکا ہوں، ان گنت مرتبہ انہوں نے مجھے جتنی حکومتیں اب تک گزری ہیں سب جیلوں میں مجھے بار بار جیل میں بھیج چکی ہیں. یہ دونوں بازو میرے تاجروں کی خاطر ٹوٹے ہوئے، کوئی مسئلہ نہیں ہے مجھے، یہ کل بھیج دیں، یہ آج بھیج چکے ہوتے اس سے اور تاجر زیادہ باہر آ جاتے. مسئلہ میری نظر بندی کو خدا نہ خواستہ میں پتہ نہیں وزیر اعظم ہاؤس پہ قبضہ کرنے چلا تھا، میں تو چلا تھا وزیر اعظم صاحب میری بات سنیں. وزیر اعظم اگر ملک کے الیکٹڈ وزیر اعظم ہیں ان کو چاہیے کہ سٹیک ہولڈر سے بات کریں، اور اگر ان کے دروازے پر ہم دستک دے دیتے. اور اجمل صاحب بات سنی گئی کسی لیول کے اوپر، کسی نے کوئی رابطہ کیا ہو، کوئی تسلی کرائی ہو؟ نو کچھ نہیں کچھ بھی نہیں، کوئی بات سننے کے لیے تیار نہیں. ہمارے مشیر خزانہ صاحب جو ہیں وہ جو پی ٹی آئی کا ایک ٹریڈرز ونگ ہے اور ایک جماعت اسلامی کا ٹریڈرز ونگ ہے، ان کو اکٹھا کر لیتے ہیں روزانہ ہر چوتھے دن ان کے ساتھ ایک میٹنگ ہو رہی ہے. ہاں جی مسئلہ حل ہو رہا ہے. وہ کیا مسئلہ حل ہونا ہے؟ پوائنٹ صرف 3 ہیں کہ ڈیوائس نہ لگائیں، جبری سیل ٹیکس میں رجسٹریشن نہ کریں، اور پولیس کے جو اختیارات ایف بی آر کو آپ دے رہے ہیں یہ واپس لے لیں. اور پتہ نہیں یہ کوئی اتنی سائنس نہیں ہے، اتنا مشکل کام نہیں ہے کہ کوئی. اچھا اجمل صاحب آپ یہ کہتے ہیں کہ جب تک وزیر اعظم ہماری بات نہیں سنتے احتجاج جاری رہے گا، اگر نہیں سنتے تو پھر آگے کیا حکمت عملی ہوگی؟ کیا طے کیا آپ لوگوں نے؟ دیکھیں میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ کل وزیر اعظم صاحب جب کنٹینر پہ کھڑے تھے اس وقت یہی کہتے تھے کہ میں سب سے پہلے ایف بی آر کو ٹھیک کروں گا. ایف بی آر تو ٹھیک نہیں ہوا ہے، اور ان کو پتہ ہے کہ ایف بی آر کے اندر کیا ہوتا ہے. ایف بی آر یقین کرے کوئی ایسا تاجر نہیں جس پر 6 لاکھ کی آمدن والے تاجر پر کوئی ٹیکس نہیں ہے، لیکن وہ بھی سال کا 80-90 ہزار روپے سال کا ٹیکس دے رہا ہے ان کو. انڈائریکٹ بھی ڈائریکٹ بھی اگر وہ ریٹرن فائل کرتا ہے تو ان کو ریفنڈ دینا پڑے گا. وہ ریفنڈ بھی ہم نہیں لے رہے کہ بجلی کے بلوں پہ سیل ٹیکس بھی ہے، انکم ٹیکس بھی ہے، یہ لے رہے ہیں. اور ان کو کیا چاہیے؟ وزیر اعظم صاحب کو بات ہم سے کرنی چاہیے، کیونکہ نچلی سطح پہ ایف بی آر کہتا ہے یہ ہمارے بس میں نہیں ہے، شاید مشیر خزانہ کے صاحب کے بھی بس میں نہیں ہے. نہیں ابھی آپ کی کوئی سنوائی ہوتی تو پھر کیا ہوگا؟ دیکھیں ہم نے لاہور میں پورے پاکستان کا تاجر کنونشن رکھا ہے جس میں پورے پاکستان کے تاجر آئیں گے، اور ایک بڑا کنونشن ہوگا، اس میں ہم اعلان کریں گے، پھر ہم یا شٹر ڈاؤن کی طرف جائیں گے یا ہم بڑا کوئی لانگ مارچ کریں گے. ہماری بات دیکھیں، ہم دلیل کے ساتھ بات کر رہے ہیں کہ ان کو ہماری بات سننا ہوگی. ہم اس قانون کو، یہ اتنا پیچیدہ ہے کہ پاکستان کا تاجر اس کو نہیں فالو کر سکتے، اس پہ نہیں عمل کر سکتا ہے. اگر یہ ان کو سمجھ آ رہی ہے، دیکھیں کچھ عرصہ پہلے میں آپ کے ہی پروگرام میں شناختی کارڈ کی شرط تھی، اتنا طوفان تھا کہ شناختی کارڈ دینا پڑے گا، اور دنیا میں کہاں آخر ان کو سمجھ آئی کہ یہ کام غلط تھا. وہ شناختی کارڈ آج نظر ہی نہیں آ رہا. تو یہ بھی تینوں جو قانون انہوں نے بنائے ہیں ان کو واپس لینا پڑیں گے. اگر یہ نہیں لیں گے تو ملک کا نقصان کریں گے. تاجر کرونا سے پہلے دیکھیں 3 سال سے تاجر کرونا میں مشکلات میں گھرا ہوا ہے. چیزیں بنانے والا بنا نہیں سک رہا، خریدنے والا خرید کے لا نہیں سک رہا. ریٹیلر پریشان ہے کہ میں چیزیں لے آتا ہوں تو آگے بکتی بھی ہے یہ نہیں ہے. لوگوں کی کیپیسٹی مہنگائی اتنی ہو گئی ہے کہ لوگ اب خریداری کر ہی نہیں سک رہے ہیں، سوائے کھانے پینے کے اشیاء کے باقی چیزیں تو کوئی خرید نہیں رہا ہے. تو ان کو سوچنا چاہیے کہ ملک چلانا ہے یا ملک کو تباہ کرنا ہے. اگر چلانا ہے تو پھر تاجر خوشحال نہیں جب تک ہوگا، تاجر اچھی سمت میں نہیں چلے گا تو ملک نہیں چل سکے گا. بہت شکریہ. صدر آل پاکستان انجمن تاجران اجمل بلوچ صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. ایک بریک لیں گے، بریک کے بعد واپس آتے ہیں ساتھ میں. تحریک انصاف کی حکومت کو آئے روز نئے سے نئے مسائل کا سامنا ہے. ایک جانب تو مہنگائی کا جن بوتل سے باہر آ چکا ہے تو دوسری جانب احتجاج کا ایک لامتناہی سلسلہ ہے. کبھی پیٹرول پمپ ایسوسی ایشن کا احتجاج، کبھی تاجروں کا احتجاج، کبھی ڈاکٹرز کا احتجاج، کبھی بڑھتی ہوئی مہنگائی کے خلاف عوام کا احتجاج. مختصراً یہ کہ آج کل ملک میں ہر شعبہ زندگی سے تعلق رکھنے والا شخص آپ کو احتجاج ہی کرتا ہوا جو ہے وہ نظر آئے گا. آج اسلام آباد میں غیر معینہ مدت کے لیے اساتذہ کا احتجاج شروع ہو چکا ہے. آج اسلام آباد کے 400 سے زائد تعلیمی اداروں میں اساتذہ نے اسکولوں کو کارپوریشن کے ماتحت کرنے کے صدارتی آرڈیننس کے خلاف کلاسز کا بائیکاٹ کر دیا ہے اور بچوں کو اسکولوں کے باہر سے ہی گھر بھجوا دیا گیا. احتجاج کرتے ہوئے اساتذہ کے مطابق یہ ماڈل ادارے ہیں اور پورے ملک کے لیے مثال ہیں. اگر ان کو کارپوریشن کے حوالے کر دیا گیا تو تعلیمی شعبے کو نقصان پہنچے گا. احتجاج کرتے ہوئے اساتذہ آرڈیننس کے خلاف مظاہرے کو دھرنے میں بدلنے پر بازد ہیں. وفاقی وزیر تعلیم پیشہ ورانہ تربیت شفقت محمود نے کہا ہے کہ تعلیمی اداروں کو بلدیاتی ادارے کے ماتحت کرنے کے خلاف اساتذہ کا احتجاج بلا وجہ ہے.
हुकूमत के इस इकदाम से असातिज़ा की मुलाजमत, मराद, हकूक और स्कूलों की क्रेडिबिलिटी पर कोई असर नहीं पड़ेगा, लेकिन क्या तालीम के निज़ाम को बेहतर करने के लिए बैरून मुमालिक में भी स्कूलों को बल्दियाती इदारों के ज़ेर तहत चलाया जाता है? ये भी एक अहम नुक्ता है, इस पर भी हम बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं चेयरमैन जॉइंट एक्शन कमेटी फजले मौला साहब। फजले मौला साहब, मुझे ये बताइएगा कि हुकूमत तो ये कह रही है कि इस इकदाम से जो है वो असातिज़ा की मुलाजमत, मराद, हकूक और स्कूलों की क्रेडिबिलिटी पर कोई असर जो है वो नहीं पड़ेगा, तो मैं जानना आपसे चाहूँगी कि आप लोगों के फिर क्या खदशात हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैंने बातें कि वफाकी हुकूमत के मुलाजिम हम सिविल सर्वेंट्स हैं और फेडरल मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन के अंडर हम काम कर रहे हैं। हमारे तकरीबन 18,000 मुलाजमीन हैं जो इस वक्त मिनिस्ट्री के अंडर मुख्तलिफ तालीमी इदारों में खिदमत सर अंजाम दे रहे हैं। तो अब ये कहना कि हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, ये मेरे ख्याल में ये बात सही नहीं है कि आप एक सिविल सर्वेंट मुलाजिम को फेडरल मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन से मरकज़ी वफाकी हुकूमत की मुलाजमत से निकाल के एक लोकल बॉडी के अंडर कर रहे हैं, तो फ़र्क तो पड़ेगा। क्योंकि सिविल सर्वेंट्स की मुलाजिम में और बल्दी के मुलाजिम के में शायद बहुत फ़र्क है, जो आप बेहतर समझती हैं। नहीं, तो ये अपेरेंटली एक फ़र्क है जिसकी आप बात कर रहे हैं, बिकॉज इस चीज़ की जो यकीन दहानी जो है वो कराई जा रही है कि मुलाजमत, मराद, हकूक और स्कूलों की क्रेडिबिलिटी पर इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। तो आपको लग रहा है कि ये ऐसे बस कहने की बात है, फ़र्क पड़ेगा? फ़र्क तो पड़ेगा। आप हम सारे जानते हैं कि जब हम कोई मुलाजमत की बात करते हैं, सर्विस की बात करते हैं, तो सबसे पहली प्रायोरिटी हमारी सेंट्रल सर्विस की होती है, फेडरल गवर्नमेंट की सर्विस की होती है। इसके बाद प्रोविंशियल सर्विस हो जाती है और थर्ड लेवल पर लोकल बॉडीज़ की सर्विस आ जाती है। तो फ़र्क तो लाजमन पड़ेगा। इसके अलावा आपने इदारों की क्रेडिबिलिटी की बात की कि जो इदारे फेडरल एजुकेशन और मिनिस्ट्री के अंडर काम कर रहे हैं, वफाक निज़ाम तालीम के अंडर काम कर रहे हैं, और उस इदारों को आप वहाँ से उठा के एक लोकल बल्दिया के अंडर करेंगे, तो ज़ाहिर एजुकेशन के तालीमी इदारों में बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ेगा। हम सारे जानते हैं कि लोकल कौंसल, लोकल बॉडी की कितनी कैपेसिटी होती है, कितनी कैपेबिलिटी होती है, कितना वहाँ भी प्रोफेशनलिज्म होता है, कितनी वहाँ पर एक्सपर्टी होती है। मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन एक प्रोफेशनल इदारा है जहाँ पे ब्यूरोक्रेट्स, जहाँ पे एक्सपर्ट, जहाँ पे टेक्निकल माहिरीन होते हैं, जो एजुकेशन को जानते हैं, जो एजुकेशन की पॉलिसीज़ बनाते हैं, जो एजुकेशन की ट्रेनिंग और बाकी चीज़ें करिकुलम को डिज़ाइन करती हैं। अगर वो चीज़ें आप उठा के एक लोकल म्यूनसिपल एडमिनिस्ट्रेटर के अंडर कर देती हैं, लोकल बॉडीज़ के अंडर करती है, तो फ़र्क तो फिर पड़ना है कि वहाँ पर शायद हमारी इतनी कैपेसिटी नहीं है मेयर की, लोकल काउंसलर की, जो कैपेसिटी हमारी मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन के अंडर काम करने वाली सिविल सर्वेंट्स और ब्यूरोक्रेट्स और टेक्निकल स्टाफ। नहीं, मुमकिन तौर पर फजले मौला साहब, मुमकिन तौर पर क्या चीज़ें हो सकती हैं? आपको लगता है तालीम का मयार गिर जाएगा, आपकी सैलरीज में कोई ऊपर नीचे कुछ चीज़ें हो जाएंगी, बिकॉज सैलरीज तो सरकार नहीं देनी है। मैं 3 हवाले से बात करूँगा। सबसे पहले जो तालीमी इदारों में पढ़ने वाले 2.5 लाख बच्चे हमारे पास इस्लामाबाद में सरकारी तालीमी इदारों में 2.5 लाख बच्चे पढ़ते हैं, और ये बात हम में से हर कोई समझ सकता है कि सरकारी तालीमी इदारों में कौन से बच्चे आते हैं। वो बच्चे आते हैं, मुआशरे के उन लोगों के बच्चे आते हैं जो ज़्यादा गरीब होते हैं, जो प्राइवेट स्कूल की फ़ीस अदा नहीं कर सकते, वो ज़्यादा तालीमी सरकारी तालीमी इदारों में दाखिल होते हैं। और हमारे जो आइन पाकिस्तान का आर्टिकल 25A है, उनको फ्री एंड कंपलसरी एजुकेशन से स्टेट की जिम्मेदारी है कि उनको प्रोवाइड कर दें। इस वक्त हमारे सरकारी तालीमी इदारों में 2.5 लाख बच्चा जो पढ़ रहे हैं, उनको यहाँ पे कोई फ़ीस नहीं है, कोई फ़ंड नहीं है, फ्री टेक्स्ट बुक्स उनको प्रोवाइड की जाती है, फ्री बस फैसिलिटीज़ उनको प्रोवाइड की जाती है फेडरल गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की तरफ से। तो ये तो मरकज़ी हुकूमत ये सारा बोझ उठा रही है और उठा सकती है, लेकिन हम नहीं समझते कि लोकल बॉडीज़ के पास इतने रिसोर्स होंगे कि उन बच्चों को फ्री एजुकेशन दें, हमारी जो 18,000 मुलाजिमीन हैं उनकी तनख्वाह का बोझ उठा सकें, हमारी जो ट्रांसपोर्टेशन की फैसिलिटीज़ है उनको शायद वो उसका बोझ बर्दाश्त कर सके। 423 तालीमी इदारों की जो मेंटेनेंस के खर्चात हैं, बिल्स के, बिजली की बिल्स है, गैस की बिल्स है, मेरा नहीं ख्याल, हम सारे जानते हैं कि लोकल बॉडीज़ हमेशा अपने रेवेन्यू रिसोर्सेज लोकल टैक्सेस से कलेक्ट करती है। जब इतना हेवी इंस्टीट्यूशन आप लोकल गवर्नमेंट के हवाले करेंगे तो लामहाला वो अपना बर्डन बच्चों पे शिफ्ट करेगी, उनके गरीब वालिदैन पे शिफ्ट करेगी, सोसाइटी पे शिफ्ट करेगी, उनसे वो फीसें कलेक्ट करेंगे और उस जब उनके पास कोई रेवेन्यू आएगा तो उससे आगे सैलरीज पे करेंगे, बाकी जो खर्चात जिसका मैंने जिक्र किया उसके पे करने के काबिल होंगे। तो इसका अल्टीमेट पहले जो हम करें कि इसका शिकार वो मासूम बच्चा है, वो गरीब तबके का बच्चा है
जो इसको फ्री एजुकेशन मिल रही है सेकेंडरी लेवल तक, तो वो जो सेकेंडरी लेवल की एजुकेशन है इसी उसको महरूम किया जा रहा है। क्योंकि मेरे ख्याल में हमारी सोसाइटी के बहुत सारे कम ऐसे पेरेंट्स होंगे जो इस बोझ को बर्दाश्त कर सके कि अपने 3 या 4 या 2 बच्चों की फीसों को। अच्छा फजल मौलाना साहब, मुझे ये बताइएगा कि मुमकिन तौर पर इस फैसले की वजूहात हो क्या सकती हैं? आखिर क्यों जो है ये बल्दियाती इदारों के ज़ेर तहत चलाने की ये बात हो रही है स्कूलों को? जो इस्लामाबाद में 18वीं तरमीम के बाद हम देखते हैं कि वैसे भी जो तालीम है वो सूबों का अपना मामला है, तो वफाक सिर्फ इस्लामाबाद की हद तक या वफाक की हद तक भी चीज़ों को जो है वो नहीं चला पा रहा। क्या प्रॉब्लम क्या है आपके ख्याल में? जिस तरह मैं बात की एजुकेशन 18 अमेंडमेंट के बाद एक प्रोविंशियल सब्जेक्ट है। तमाम सूबों में सूबाई हुकूमत है, वहाँ पे सेक्रेटरी एजुकेशन होते हैं, वहाँ पे सूबाई डायरेक्टरेट है जो एजुकेशन को मैनेज कर रही है। मेरे ख्याल में किसी सूबाई हुकूमत में एजुकेशन को लोकल गवर्नमेंट के अंडर नहीं किया गया। इस्लामाबाद में ये भी इसकी मिसाल भी एक सूबे की है, पाकिस्तान के 5 सूबे इसका हम कहते हैं, इसके बराबर है। लेकिन यहाँ पे निज़ामी हुकूमत को लोकल गवर्नमेंट के अंडर किया जा रहा है। जो बात समझ रहे हैं कि इस वक्त हुकूमत पे IMF के साथ जो कि मुआहदे हो रहे हैं, बहुत ज़्यादा प्रेशर है कि अपनी एक्सपेंसेस को, अपने खर्चात को कम कर ले, और इसके लिए मुख्तलिफ ऑप्शन पर काम कर रही है। बहुत सारे इदारों को प्राइवेटाइज कर दिया गया है, बहुत सारे इदारों की निजकारी हो रही है, और मुस्तक़बिल में हम ये समझते हैं कि तालीमी इदारों का मुस्तक़बिल भी प्राइवेटाइजेशन ही होगा। हुकूमत इस बर्डन से भी अपने आप को आज़ाद करना चाहती है। ठीक, बहुत शुक्रिया जी। चेयरमैन जॉइंट एक्शन कमेटी फजले मौला साहब हमारे साथ मौजूद थे। अब जिस भी एहतजाज को हम देख रहे हैं उसके पीछे जो एक वजह निकल कर सामने आ रही है वो IMF के साथ मुआहदा सामने आ रही है। ताजरों की बात करें तो वो भी ये कहते हैं कि IMF के साथ चूँकि मुआहदा है तो ये बोझ जो है वो उनके ऊपर शिफ्ट करने की कोशिश की जा रही है। यहाँ पर हम देख रहे हैं कि वो हुकूमत जो बुलंदोबांग दावे करती थी तालीम के हवाले से, वफाक हम देख रहे हैं कि सरकारी स्कूल जहाँ पर पहले ही हमें पता है कि कौन सी क्लास से लोग आते हैं और किस तरीके से जो बच्चे पहले अफोर्ड नहीं करते वो पहले वहाँ पर आते हैं, लेकिन अगर अब इस तरह का कोई डिसीजन होता है तो यकीनन जो बर्डन है वो उनके ऊपर शिफ्ट होगा। तो तालीम तो आपकी प्रायोरिटीज़ में होनी चाहिए थी, तो यहाँ पर भी ये जो IMF वाला बोझ है वो तालीम के ऊपर डालने की कोशिश की जाए। तो सवाल ये उठता है कि क्या हुकूमत इस वक्त बिल्कुल मफलूज हो गई है IMF के हाथों, और किस तरीके से लोगों को जो है या मुख्तलिफ तबकात को सोसाइटी के ओवर बर्डन करने की कोशिश की जा रही है, ये बड़ा अहम सवाल है। इसके साथ ही प्रोग्राम का वक्त यहाँ पर ख़त्म होता है जी। इंशाल्लाह आपसे कल मुलाकात होगी। ख्याल रखिए।